वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम। नाज़रीन, हम बात करने जा रहे हैं एनसीसीआईए के हवाले से। एनसीसीआईए काफ़ी ज़्यादा सरगर्म नज़र आ रहा है और काफ़ी कार्रवाइयाँ कर रहा है। कार्रवाइयों में उन्होंने बहुत ज़्यादा ऐसे मुल्ज़मान गिरफ्तार किए हैं जो औरतों और बच्चों के साथ साइबर क्राइम कर रहे थे, और उन्होंने मुल्तान और लाहौर में ये कार्रवाइयाँ की हैं। वो फ़ोन भी ज़ब्त किए हैं, वो सिम्स भी ज़ब्त की हैं। तो आज अपने प्रोग्राम में हम जानेंगे कि किस तरीके से वो सरगर्म है और किस तरीके से वो इन लोगों तक पहुँचे और अभी तक कितना प्रोग्रेस इस प्रोग्राम में हो चुका है। स्टूडियोज में मेरे साथ मेरे रिपोर्टर अजमल जट मौजूद हैं, लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं अपना ये पैकेज। डायरेक्टर ऑपरेशन पंजाब मोहम्मद अली वसीम की हिदायत पर एनसीसीआईए की बड़ी कार्रवाई। बच्चों और खवातीन के खिलाफ साइबर जराइम में मुलव्वस अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी और सारी। एनसीसीआईए लाहौर ने कार्रवाई करते हुए कमसन बच्चों के साथ नाजेबा हरकत, काबिल एतराज़ मवाद रखने वाले अनासर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मुतअद्दिद मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। एनसीसीआईए मुल्तान ने कार्रवाई करते हुए ब्लैकमेल और हरासा करने वाले जाली टिकटॉक अकाउंट के जरिए खवातीन का काबिल एतराज़ मवाद फैलाने वाले मुल्ज़मान को कानून के कटहरे में लाकर क्रैकडाउन करते हुए मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया। मुल्ज़मान के कब्जे से मोबाइल फ़ोन, सिमें और दीगर अहम शवाहद भी अपने कब्जे में ले लिए गए। बच्चों और खवातीन के खिलाफ साइबर जराइम में मुलव्वस अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी और सारी। डायरेक्टर ऑपरेशन पंजाब मोहम्मद अली वसीम का कहना है, बच्चों और खवातीन के खिलाफ साइबर जराइम में मुलव्वस किसी भी मुल्ज़म को कानून से नहीं बचने दिया जाएगा। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिजा किया। अजमल से जानते हैं। जी अजमल, बताइएगा, जो एनसीसीआईए बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक नज़र आ रहा है और कार्रवाइयाँ कर रहा है, किस तरीके से देखते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मैम। ये फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको मैं बता दूं कि सबसे पहले तो एनसीसीआईए का जो ऑफिस था उस हवाले से भी हमने काफ़ी प्रोग्राम किए, जिसमें बिल्कुल बिल्डिंग्स जो थी वो अकॉर्डिंग टू ऑफिसर्स नहीं थी। अब जो बिल्डिंग जो है वो यहाँ से मूव होके जा चुकी है वफाकी कॉलोनी, वहाँ पे प्रॉपरली ऑफिसेज मिल चुके हैं इन ऑफिसर्स को। और उसके बाद अगर कार्रवाइयों की बात की जाए, जिस तरह आपने बताया कि मुल्ज़मान के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया है, मुल्ज़मान गिरफ्तार भी किए गए हैं। इसमें जो सरे फहरिस्त शहर हैं उसमें फैसलाबाद, लाहौर और मुल्तान शामिल है। ठीक है। इसमें जो डायरेक्टर हैं पंजाब मोहम्मद अली वसीम, इनकी बड़ी काविश है। इसके साथ साथ इनकी टीम है, एसएचओ नजम बाजवा हैं, इनके नीचे काफ़ी जो है वो इनके कुलीग्स हैं, सब इंस्पेक्टर्स हैं, इंस्पेक्टर्स हैं। पर अगर यहाँ पर बात की जाए एसएचओ नजम बाजवा की, तो इनकी कार्रवाइयाँ आपसे डकी छुपी नहीं है। जिस तरह के ये मुतहरक हो चुके हैं, जो कि लोग जो फ्रॉड करते थे, लोगों के साथ डिजिटल फ्रॉड करते थे, इसके साथ साथ खवातीन को हरासा करते थे और इनके जो वीडियोस वायरल करते थे, ब्लैक मेलिंग करते थे, जो बच्चों की नाजेबा वीडियो बनाते थे, इनके खिलाफ क्रैकडाउन किया गया। टोटली अभी तक जो मजमूई तौर पर है 10 से 15 मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार मुल्ज़मान की अगर बात की जाए तो गिरफ्तार मुल्ज़मान में शहर लाहौर भी शामिल है, मुल्तान भी शामिल है और फैसलाबाद भी शामिल है। यहाँ पर एक मुतहरक गैंग था जिसके खिलाफ ये क्रैकडाउन किया गया। लास्ट टाइम इन्होंने मनावा के इलाका में क्रैकडाउन किया। उसके बाद आपको बताता चलूँ कि जो लोगों को ब्लैकमेल करते थे या वो कह लें कि ऑनलाइन फ्रेंडशिप करते थे, ऑनलाइन फ्रेंडशिप के बाद फिर उनकी नाजेबा वीडियो बनाते थे, उसके बाद नाजेबा फोटेजेस बनाते थे, फिर उन्हें ब्लैकमेलिंग करते थे, उनसे पैसे बटोरते थे, उनको भी पकड़ा गया। इसमें जो सबसे अच्छी बात जो देखने में सामने आई है ना, अब एक ऑफिसर बैठा ऑफिसर लगता है। आपने देखा होगा जब डीजी एफआई आए डॉक्टर उस्मान अनवर, उन्होंने फौरी तौर पर यूनिफॉर्म का नोटिस लिया। यूनिफॉर्म के नोटिस के बाद उन्होंने फिल फॉर जो है वो ऑर्डर जारी किए कि एवरीवन इन बी यूनिफॉर्म शुड बी इन द यूनिफॉर्म। तो इसी तरह अब एनसीसीआई के ऑफिसर, आपको पहले एनसीसीआई की यूनिफॉर्म नहीं नजर आती होगी, अब आप देखें उस फुटेजेस में देखा जा सकता है जिस तरह उन मुल्ज़मान को पकड़ा गया है, आपको हर ऑफिसर यूनिफॉर्म में नजर आता है। जबकि कुछ ऑफिसर हैं जो कि ओबियसली ये खुफिया एजेंसी है और वर्किंग भी करती है, फिर इन्हें यूनिफॉर्म सम टाइम उतारना भी पड़ता है। पर उसमें एक वो सेपरेट इशू है, अगर वो उतार भी लेते हैं, क्रैकडाउन करते हैं, लेकिन ऑन ड्यूटी वो आपको यूनिफॉर्म में नजर आते हैं। अगर वो ऑफिसेज में मौजूद हैं और कोई ऐसे रेड पे नहीं जा रहे जहां पर उनको प्राइवेट कपड़े पहनने की जरूरत है। तो जब ये रेड पे जाते हैं, अगर खुफिया रेड करते हैं, जैसे कोई लास्ट टाइम अब इन्होंने एक लेडी पकड़ी है सफिया नामी, जो कि साहिवाल की रैशी थी, उससे 310 सिमें बरामद की गई। अच्छा, वो बीबी क्या करती थी कि वो अकाउंट बनाती थी, व्हाट्सएप अकाउंट, उसके बाद लोगों से जो था वो रवाबत कायम करती थी, उसके बाद उन्हें ब्लैकमेलिंग शुरू करती थी।
یہ ٹیلی کمیونیکیشن کی طرف سے کاروائی عمل یہ میں بھی لائی بہت زیادہ سرگرم ہے، اور ایک گروہ شادی کے حوالے سے انہوں نے ایسے جی آپ کے لیے پٹھان لڑکی ہے اور آپ یہاں آ جائیں وہاں آ جائیں، یہ بھی ایک گروہ ہے. پلس ایک گروہ بہت زیادہ لاہور میں جو ایکٹیو ہے، جو آج کل جس نے عوام کو لوٹ لوٹ کے برا حال کر دیا، اور کچھ بے وقوف لوگ بھی موجود ہیں دنیا میں جو ایسے لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں. اچھا، اس میں میم سب سے پہلے تو وہ لوگوں کو چاہیے کہ جو ان کے بھین چڑھ جاتے ہیں، انہیں چاہیے کہ بھائی ایک بندہ آپ کو کال کر کے کہہ رہا ہے کہ آپ کا پلاٹ نکل آیا ہے، آپ کا جو ہے ہم گھر بنا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، بھائی سب سے پہلے تو اس سے پوچھو، اس سے یہ پوچھو کہ بھائی آپ کا میرا تعلق کیا ہے. لیکن لالچی انسان کا آپ کیا کریں گے؟ وہ بس نیچر ہے نا، انسانی دیکھیں حضرت نیچر علی ہے. کا قول ہے کہ جو لالچی ہے وہ جھوٹے کے ہاتھوں مرے گا، اور جب تک یہ لالچی لوگ دنیا میں موجود ہیں تو ایسے فراڈیوں کا کاروبار چمکتا ہی رہے گا. ظاہر ہے جی. ٹھیک ہو گیا. تو لاہور میں جو سب سے زیادہ اس وقت جو سرگرم گروہ ہے وہ یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کے ہسبینڈ کال کرتے ہیں، آپ کو کہیں گے آپ کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوگی ہوئی ہے، اور ڈیٹاز تو نکل ہی آتے ہیں نا چیزوں کے، بینک کے اور اس طرح کر کے ڈیتھ ہوگی ہوئی ہے، تو آپ کی وہ آپ کے لیے انشورنس کروا کے گئے تھے، ان کی انشورنس میچور ہو گئی ہوئی ہے، تو آپ ہمیں اب اتنے پیسے بھیجیں تاکہ ہم اس پروسیس کو سٹارٹ کریں. ایسی صورت میں وہ اب تک کبھی آپ سے ڈیٹ مانگیں گے، کبھی کچھ مانگیں گے، اور نہ وہ لوگ یہ دیکھیں گے، اور وہ بے وقوف لوگ جو ہیں نہ وہ کوئی بلیک اینڈ وائٹ پیپر دیکھیں گے، نہ وہ کوئی چیز دیکھیں گے، بس وہ کہیں گے آج میرا کام ہو جائے. کہاں جی آپ کے چیکس آ رہے ہیں، بس آ رہے ہیں. ایسے میں وہ اور ایک ہماری جاننے والی خاتون 9-10 لاکھ روپیہ بھیج چکی ہوئی ہے. اور وہ آدمی کیا کرتے ہیں، انہوں نے واٹس ایپ جس نمبر پہ بنایا ہوئے وہ خاتون کے آئی ڈیز پہ بنے ہوئے ہیں، اور جن نمبروں پہ وہ پیسے منگواتے ہیں وہ بھی سارے خاتون کے نمبر ہیں. تو ایسی صورت میں NCCI کیا کرے گی، میں یہ دیکھنا چاہوں گی. میم سب سے پہلے تو آپ کے پروگرام کے توسل سے میں انہیں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو اس طرح کی کال آتی ہے، آپ سب سے پہلے اس نمبر کو لیں اور NCCI ان کے خلاف کمپلین کر دیں. NCCI اس وقت کافی متحرک ہے. ایسے گروہ جو کہ لوگوں کو لوٹتے ہیں، جو جنسی استحصال میں ملوث پائے جاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو لیڈیز ہیں ان کے ساتھ وہ آن لائن فرینڈشپ بھی کرتے ہیں. جس طرح ابھی آپ نے بات کی کہ وہ کالز کر کے کہتے ہیں جی آپ کی انشورنس میں چور ہو گئی. اس میں ایک اور ایڈیشن کر دوں کہ آئی ڈی کارڈز بھی لے لیتے ہیں، وہ بے وقوف لوگ آئی ڈی کارڈ لیتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے جن کی میں بات کر رہی ہوں وہ اپنی چیک بک کی بھی تصویر ان کو بھیج چکی ہوئی ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا جی آپ کا بس چیک تیار ہے تو آپ ہمیں اپنے بینک کی ڈیٹیل شیئر کریں. انہوں نے چیک بک کی تصویر بھیج دی. جس طرح آگے آپ نے بات کی کہ جب تک لالچی زندہ ہے تو جھوٹا بھوکا نہیں مرے گا، تو یہی بات ہے نا، اسی بات کی عکاسی کرتی ہے یہ چیز کہ اٹس مین کہ جب آپ اپنے اندر لالچ کا انسان جگا لیتے ہیں تو پھر اوبیسلی آپ نے فیس بھی تو آپ نہیں کرنا نا اس لاس کا. اگر آپ کو اس طرح کی کالز موصول ہوتی ہیں، یا اب نیا جو لاسٹ ٹائم جو انہوں نے NCCI کی جانب سے کاروائی کی گئی، کوریئر کمپنی کا بندہ بن کے اس نے ساری ڈیٹیل لی، پھر وہ سرکاری ملازم بنا. وہی بندہ سرکاری ملازم بنتا ہے، اس کے بعد وہ بینک سروس کسٹمر بن کے کہ بینک کا میں ملازم ہوں اور میں کسٹمر سروس دینے کے لیے آپ کے گھر آیا. تو آپ کو پتا ہے میں جس کیس کی بات کر رہی ہوں، آپ کی بات کو بڑا کروں گی، میں جس کیس کی بات کر رہی ہوں اس میں جو کام چور کام کر رہے ہیں، فراڈیے کام کر رہے ہیں، ایک اسٹیٹ بینک کا مینیجر بنا ہوا ہے، اس کے واٹس ایپ نمبر بات آ گئی نا میرے والی کو. اچھا، ایک CCD کا ملازم بنا ہوا ہے، ایک FBR کا مینیجر بنا ہوا ہے. اس طرح کر کے وہ کام کر رہے ہیں. مطلب یہ کتنا بڑا آفینس ہے، آپ کسی ادارے کا نام یوز کریں. CCD کا نام یوز ہو رہا ہے، FBR کا نام یوز ہو رہا ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا نام یوز ہو رہا ہے. میم جب یہ چیزیں ساری ان کے نالج میں آئی ہیں تب ہی تو NCCI ان ایکشن ہوا ہے. اس کے بعد بہت سے کریک ڈاؤن میری آنکھوں کے سامنے سے گزرے ہیں. تو اٹس مین کہ جس طرح اب کاروائی کی جا رہی ہے NCCI کی جانب سے، جس طرح آپ نے دیکھا تھا کہ CCD نے ایکشن کرنے شروع کیے تو آپ کی کرائم ریشو شہر لاہور میں اسپیشلی کم ہو گئی. ٹھیک ہے، اسی طرح جس طرح اب ڈیلی بیسس پہ، لیکن بیچ میں NCCI کافی سلو بھی ہوگی تھی. نہیں، لاسٹ ٹائم تھی. اچھا، اس میں تھوڑے سے فیکٹس تھے کیونکہ سب سے پہلے تو پرابلم یہ تھی بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی آفیسرز کے پاس. جس طرح ہم نے لاسٹ پروگرام کیا تھا اس میں بتایا تھا کہ انہوں نے اپنے جو ہے وہ کیبن بنا رکھے ہیں، جس طرح کینٹین کے کیبنز ہوتے ہیں. تو بینگ اے آفیسر یہ کیلیپر نہیں ہوتا، پر آپ پراپرلی انہیں آفیسز ملے ہیں، باقاعدہ وہ یونیفارم میں ہیں. اور جو آنے والے ہیں کہاں جی ان کے دفاتر ہیں کہاں؟ اب دفاتر وہ موو ہو چکے ہیں. پہلے ادھر تھا گلبرگ میں، اب وہ موو ہو کے وفاقی کالونی جا چکا ہے. جو ڈائریکٹر ہیں NCCI کے پنجاب کے،
मोहम्मद अली वसीम साहब, हाँ। वो बैठते हैं डॉक्टर हॉस्पिटल के बिल्कुल ऑपोजिट। अच्छा, ये भी उधर मैं ऑफिस है। आपके प्रोग्राम के तवसल से ठीक बता है। दूं, अगर किसी को प्रॉब्लम होती है तो वो 24/7 वर्किंग हो रही है इस वक्त। तो बड़े नाम नहाद उन्होंने बंदे भी पकड़े। इवन दैट आपने लास्ट टाइम वो सीन भी देखा होगा कि उन्होंने जो PMLN का एक रुकन था पंजाब असम्बली का, उसे भी इंस्पायर किया। तो इट्स मीन के लेकिन मैं हुकूमत से ये दरख्वास्त जरूर करूंगी, सबसे बड़ा गंद जहां से ये काम शुरू हुआ है, ये जो बाहर लोग खड़े होके फ्री सिम के नारे लगा के सिमें बेच रहे होते हैं, इस चीज को बंद कर देना चाहिए। ये बिल्कुल बंद होनी चाहिए, ये बंद होनी चाहिए। जितना यहीं से तो क्राइम, डाटा जाता है, यहीं से तो क्राइम शुरू हुआ है हमारा। यहीं से तो मैम डाटा जाता है। जब आप अपना ID बायोमेट्रिक देते हैं, आईडी कार्ड की देते हैं, कॉपी दे देते हैं, तो बस वही आईडी कार्ड की कॉपियां आगे चली जाती हैं। और वही लोग आपकी सिमें यूज उसके करना शुरू बाद कर देते हैं। अब लास्ट एक स्कैंडल इन्होंने पकड़ा जो कि व्हाट्सएप से उसके रिलेटिव से राब्ता करता था। हाँ, रिलेटिव से राब्ता करने के बाद उसने पैसे मंगवाए कि मैं हॉस्पिटल हूँ, फंसा हुआ हूँ, मुझे पैसे भेजे, और उसके रिश्तेदारों ने पैसे भी भेजे। भाई ये बहुत ज्यादा स्कैम चल रहा है, आप लोग काइंडली इससे परहेज करें। और लास्ट जो एक मेरी आंखों के सामने से गुजरा, बैंक फ्रॉड, बैंक का बंदा बनकर उसने उसे सारी डिटेल ली। डिटेल लेने के बाद उसके इवन दैट के जो बैंक अकाउंट से वो भी लिए। एक और बहुत बड़ा फ्रॉड हो रहा है, मेरी कार्ड फैमिली में लिए। हुआ है। मैं आपको बता देती हूँ, मेरी फैमिली में हुआ है। अभी शायद आपकी नजर से ये फ्रॉड नहीं गुजरा होगा। एक गांव का आदमी, बूढ़ा आदमी, वो लाहौर में ही अपने ना ATM में जाता है पैसे निकलवाने के लिए। ये नया किस्म का फ्रॉड है जो अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है। वहाँ एक बंदा खड़ा होता है उस ATM मशीन के अंदर, वो देखता है कि जी कोई बंदा आ रहा है वगैरह, वो उस बंदे को देख के बाहर आता है। और फिर वो जैसे ही वो दूसरा बंदा अंदर जाता है, जो गाँव का आदमी है, बूढ़ा है, वो दूसरा बंदा वापस उसके साथ अंदर जाता है। वो कहता है कि जी मेरा कार्ड अंदर फंस गया है। वो उस बंदे को कहता है जी लाए मैं आपका कार्ड चलाता हूँ। तो वो कार्ड भी डाल देता है, वो कोड, वो उस बंदे को कहता है आप कोड डाले, वो कोड डालता है, वो कोड देख लेता है। वो उसको कहता है जी आपका कार्ड भी अंदर फंस गया। वो सिंपल आदमी था, बहुत ज़्यादा उसने नहीं समझा। तो वो कहता है जी आपका भी कार्ड फंस गया तो मेरा भी फंस गया है, तो आप सुबह इस बैंक में आके चेक कीजिएगा। वो बंदा चला जाता है। पीछे से वो मैसेजेस उसके बेटे के नंबर पे जाते हैं कि आपके अकाउंट से तो पैसे निकल रहे हैं। और फिर इवेंचुअली अभी उस पर भी पुलिस ने कार्रवाई कर ली है और उस बंदे को, उनको पता चल गया कि कौन बंदा और किस तरीके से। तो ये फ्रॉड बहुत आम है, इसके लिए हमारी पब्लिक को अवेयरनेस की ज़रूरत है। अवेयरनेस के साथ साथ मैम थोड़ा सा इन्हें कानूनी दाव पेच भी इल्म में होने चाहिए। अगर किसी के साथ ऐसा फ्रॉड होता है तो ये इदारे इनकी हमारी हिफाजत के लिए बने हैं ना। अदारों का काम है हमें प्रोटेक्ट करना। तो इन लोगों ने डायरेक्ट NCCI में जाना होता है जिनके साथ फ्रॉड होता है, कि या इन्होंने पर्चा कराना है पहले? ऑनलाइन स्कैम जितना अच्छा, NCCI भी एक पुलिस स्टेशन है। अच्छा, ठीक हो गया। NCCI बेसिक हम कहते हैं नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ठीक हो गया। बेसिकली ये भी एक पुलिस स्टेशन है। हाँ, तो फिर हमें आम पुलिस स्टेशन में जाने की जरूरत नहीं है। अगर क्राइम साइबर, अगर आपके साथ ऑनलाइन फ्रॉड है या आपके अकाउंट से किसी ने पैसे निकाले हैं, स्पेशली जैज कैश वगैरह में से, फिर आप साइबर क्राइम में राब्ता करें। तो जो व्हाट्सएप पे आपके साथ फ्रॉड हो रहा है उसको भी आप साइबर क्राइम ही कहेंगे ना? वो भी साइबर क्राइम। अजमल, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि NCCI अब जो मुतहरिक है और क्या मजीद इकदाम करी है कि ऐसे जराइम को रोका जा सके? अच्छा, इसमें काफ़ी जो है वो प्रोग्रेस देखने में सामने आई थी। लास्ट टाइम ये था कि लोग दर बदर घूमते थे, उन्हें यही इल्म नहीं था कि हमने अपनी एप्लीकेशंस कहाँ पे देनी है। सबसे पहले जब भी आपने एप्लीकेशन देनी है NCCI में, साइबर क्राइम में लोग ज़्यादा साइबर क्राइम के नाम से जानते हैं, NCCI से इतने मुतारफ नहीं है, क्योंकि ऑफिशियल वर्ड है और लोगों के ज़हन में इतनी जल्दी बैठता भी नहीं है। और हम यहाँ पे बात भी ज़्यादा यही करते हैं ताकि आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से लोगों को पता चल सके कि साइबर क्राइम और NCCI एक ही है। अच्छा, इसमें सबसे पहले जब आपने एप्लीकेशन देनी है, आपके पास शवाहद होने चाहिए जिसके खिलाफ आप एप्लीकेशन दे रहे हैं। अगर आपके पास शवाहद नहीं है तो आपकी एप्लीकेशन ही प्रूफ नहीं होती है। ठीक हो गया। जब वो प्रूफ नहीं होगी तो आगे ओबियसली वो थ्रू आउट नहीं होगी। इसके साथ साथ अब जो सिस्टमेटिकली इन्होंने सिस्टम किया है, अब ये मूव हो गए हैं वहाँ पे वफाकी कॉलोनी में जो है वो एक प्रॉपर पुलिस स्टेशन बना दिया गया है। जो बहुत जॉइंट एक स्टेशन बनाया है वो NCCI वालों का? जी, वो सारा टोटली सिर्फ वो NCCI पुलिस स्टेशन है। वहां पे आपकी एप्लीकेशन नहीं जाएगी। एप्लीकेशन के लिए आपने जाना है सबसे पहले डॉक्टर हॉस्पिटल के ऑपोजिट सर्विस रोड पे, डायरेक्टर साहब के ऑफिस में। वहां पे आप एप्लीकेशन देंगे, वहां से आपकी एप्लीकेशन प्रूफ होगी
اور باقاعدہ وہاں پہ انکوائری نمبر باقاعدہ خود دیکھیں گے ڈائریکٹر صاحب, پھر آگے فالو اپ لیا جائے. ڈائری نمبر شمبر مل جائے گا جی, ڈائری نمبر وہاں سے پہلے سب سے پہلے آپ کی اپلیکیشن پروف ہوگی, پھر اس کے اوپر انکوائری نمبر لگے گا. عام تھانوں میں کہا جاتا ہے ڈائری نمبر, یہاں پہ کہا جاتا ہے انکوائری نمبر. ٹھیک ہو, وہ انکوائری نمبر اس کے اوپر لگے گا. اس کے بعد جو ہے وہ آگے کسی آفیسر کو جو مارک ہوگی, اس کے بعد وہ آفیسر آپ سے رابطہ کرے گا, جی آپ کی اپلیکیشن ہے, جو آپ کے پاس اس کے خلاف شواہد ہے ہمارے پاس لے کے آئے. پہلے تھا کہ اوبیسلی ابھی بلڈنگ موو ہوئی ہے. یہاں پہ ایک اور آپ کو اہم بات بتا دوں کہ جو ابھی کرنٹ بلڈنگ ہے یہ اس کے بعد موو ہوگی مسلم ٹاؤن, جو کہ ان کا پروپر پرماننٹلی تھانہ ہوگا. ابھی بھی یہاں پہ یہ ٹیمپریری طور پر آئے ہیں, اس کے بعد یہ واپس مسلم ٹاؤن جائیں گے جہاں پہ بلڈنگ ابھی انڈر کنسٹرکشن ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ پروپرلی وہاں پہ ڈائریکٹر بھی بیٹھیں گے, ڈپٹی ڈائریکٹر بھی بیٹھیں گے, ایڈیشنل ڈائریکٹر بھی بیٹھیں گے, سب یہاں وہیں پہ ہوں گے, تھانہ بھی وہیں پہ ہی ہوگا. ابھی کرنٹلی انہوں نے یہ کیا کہ ڈائریکٹر صاحب کی جو بلڈنگ ہے وہ سیپریٹ ہے, اپلیکیشن دینے کی بلڈنگ وہ سیپریٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد آپ کی اپلیکیشن موو ہو کے آئے گی انکوائری نمبر لگ کے تھانے میں. وہاں سے آپ کے پاس جو آفیسر آپ کی اپلیکیشن لے گا وہ آپ سے رابطہ کرے گا, جی آپ کی اپلیکیشن ہے, ہمیں سارے شواہد لا کے دیں. پہلے جو سسٹم تھا یہاں پہ گلبرگ میں, یہاں پہ اتنے دتے پڑے ہوتے تھے اپلیکیشنوں کے, انہیں خود نہیں سمجھ آتی تھی کون سی فائل اٹھائیں اور کون سی رکھیں. ایون ابھی بھی ہے یہاں پہ تھوڑی سی کمی بیشی ہے, پر اوبیسلی ورکنگ کر رہے ہیں تو وہ آستہ لیکن ایک عرضی جب جاتی ہے ان کے پاس تو کتنے عرصے میں یہ جو ہے سسٹم جو ہے ورک کرنا شروع کر دیتا ہے؟ ابھی جو کرنٹ پوزیشن ہے نا میم, اوبیسلی ایک آفیسر کے پاس 500 600 700 ایون دیٹ کے 1500 اپلیکیشنز بھی ہیں. اس ادارے کو بنانے کا مقصد ہی یہ تھا نا, پہلے تو یہ ایف آئی اے کے انڈر تھا, پھر انہوں نے یہ ادارہ بنا دیا تاکہ کام لوگوں کے, پھر ابھی بھی یہی حال ہے کہ اچھا اس میں اب میں اور آپ کو بتا دوں, اب بہت سے پولیس آفیسر ڈیپوٹیشن پہ اس میں انٹر ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, اب سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ اوبیسلی اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گے. تھوڑا سا ٹائم ضرور لگے گا, پر آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کو انصاف بھی ملے گا, لوگوں کی داد رسی بھی ہوگی, اور لوگوں کی ریکوریاں بھی ہوں گی. اور اگر یہاں پہ میں بتا دوں مبینہ طور پر کرپشن پر بات کریں تو کرپشن کے حوالے سے اس ادارے میں کوئی ایسا سین نہیں ہے, کیونکہ میرٹ پہ کام ہو رہے ہیں اور میرٹ ہی دیکھا جا رہا ہے. اللہ کرے میرٹ قائم ہی رہے. جی میرٹ قائم آپ کو نظر آئے گا. اور بچوں کے حوالے سے کیا نئی یہ جو پالیسیز لے کر آئے ہیں؟ نئی پالیسی جو ہے وہ اس میں جو خواتین کو ہراساں کرنے والے لوگ ہیں, مناصر جو ہیں, اس کے ساتھ ساتھ سائبر کرائم میں ملوث جو لوگ ہیں, جو چائلڈ پورنوگرافی ایکٹ میں اور ایڈلٹ پورنوگرافی ایکٹ میں ہیں, ان کے خلاف سخت سے سخت کریک ڈاؤن ہے. اگر بات کی جائے یہاں پر ڈائریکٹر پنجاب محمد علی وسیم کی, تو کافی متحرک ہیں, دن رات ایک کر کے وہ ادارے کو فعال کر رہے ہیں. لاسٹ ٹائم انہوں نے ایک جعلی پیر بھی پکڑا, جس کے موبائل سے کم میرا خیال ہے کہ لگ بھگ میرا خیال ہے کہ 1000 سے ابو جو تھی وہ نازیبہ مواد اس کے موبائل میں ملا, جو لیڈیز کو دم کرنے کے بہانے ہر چیز اس سے ملی, وہ بھی انہوں نے پکڑا. پھر اس کے بعد فیصل آباد لاہور سے ملزمان کو گرفتار کیا جو کہ چائلڈ پورنوگرافی ایکٹ میں ملوث تھے, ایڈلٹ پورنوگرافی ایکٹ میں ملوث تھے. تو ایسے بہت سارے موجود ہیں, بہت کریک ڈاؤن ہو رہا ہے میم. اب نہیں سپیئر کر رہے ہیں. پہلے تو یہ تھا کہ وہ پنجاب پولیس اٹھاتی تھی, تو اب یہ پروپر ورکنگ کر کے اٹھا رہے ہیں, اور پروپر اس کے خلاف کریک ڈاؤن بھی جاری و ساری ہے. ریسنٹلی اگر رواں ہفتے کی بات کی جائے, رواں ہفتے کی, میں ایک ماہ کی بات نہیں کر, رواں ہفتے میں انہوں نے 15 سے 20 ملزمان کو گرفتار کیا, جو کہ صرف آن لائن فراڈ, خواتین کو ہراساں کرنے میں اور پلس بچوں کی نازیبا ویڈیو بنانے میں ملوث تھے. دیکھیں نا کہ پرابلم یہاں پر ہے کہ اویئرنس کا مسئلہ ہے, تو ان کو ایسی مہم چلانی چاہیے, کو پبلک سروس میسیجز چلانے چاہیے. اچھا ایک تھوڑا سا فیکٹ ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ پبلک جو ہے وہ میسیج دینے چاہیے. سب سے پہلے انہیں چاہیے کہ جو اتھینٹک چینلز ہیں یا جو آپ کے بیٹ رپورٹرز ہیں, انہیں چاہیے کہ ایس ایچ او لیول پہ ان کی رسائی شروع کرے, ان کی پروگرامنگ شروع کرے. کیونکہ جو بریفنگ بینگ ایس ایچ او ایک دے سکتا ہے نا, کیونکہ بیسلی ایک وہ پولیس اسٹیشن چلا رہا ہے. میں ایس ایچ او سے زیادہ اوتھینٹک سوشل میڈیا کو سمجھتی ہوں. جی, جاہل سے جاہل آدمی اٹھا لیں, جاہل سے جاہل عورت اٹھا لیں, کام والی اٹھا لیں, وہ ہاتھ میں کام کرے نہ کرے, اس کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ضرور آپ کو نظر آئے. اچھا میم, اس میں آپ کو میں بتا دوں, لاسٹ جب میں نے دیکھا کہ جب ایف آئی اے کی پرابلم چل رہی تھی, ایف آئی اے کے پاس کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا. اب این سی سی آئی اے کو بھی چاہیے کہ اپنے آفیشیل پیج بنائیں, اس کے ساتھ فیس بک اکاؤنٹ چلائیں, پلس اس کے ساتھ ساتھ جس طرح کہہ لیں کہ اکاؤنٹس چل رہے ہیں یہ والے
टिक टॉक्स अकाउंट्स आजकल चल रहे हैं, बड़ी अवेयरनेस दी जा रही है। जिस देखिए तरह अब प्लेटफॉर्म्स बहुत सारे हैं, जी हमें जी, सिर्फ पर पब्लिक अब थोड़ा सा इन्हें यूटिलाइज करना पड़ेगा ताकि लोगों को पता चले कि भाई ये एजेंसी है, ये आपके लिए है और आपके लिए काम भी अच्छे करेगी। फेसेस लें और उनसे जी। पब्लिक सर्विस मैसेजेस करवाएं, लोग पब्लिक शौक से सर्विस देखेंगे, मैसेज करवाएं, बिल्कुल समझ ऐसे। आएगी लोगों को, क्योंकि बिल्कुल ऐसे इन्हें करना चाहिए ताकि मजीद अदारा awareness का जो है वो मसला है। फाल हो सके। और स्कूलों में awareness- भी ये अवेयरनेस मुहिम चलानी चाहिए बच्चों के हवाले अच्छा, से। यहाँ पे स्कूल के हवाले से आपको बता दूं, जो डायरेक्टर लाहौर जोन है कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली जिया साहब, ये काम कर रहे हैं। हाँ, ये बकायदा यूनिवर्सिटीज में जाके प्लस जो स्टूडेंट्स नहीं बच्चे आते, मासूम है, बच्चों को हाँ, नहीं आइडिया। उन्हें बकायदा सारी अवेयरनेस दे रहे हैं और उन्हें बताते हैं कि आपने क्राइम कैसे कंट्रोल करना है। तो ये एक अच्छी अवेयरनेस है, बच्चा सीख के जाता है ना। ओबियसली जब आप कॉलेज जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, स्कूल जाते हैं, आप सीखते हैं। तो जब इस तरह के ऑनरेबल ऑफिसर जाके बच्चों को एड्रेस करेंगे तो ओबियसली बच्चों में भी यूनिफॉर्म शौक में पैदा होंगे होगा। और एक इम्पैक्ट भी जी, पड़ता है। इम्पैक्ट भी पड़ता है और बच्चे में शौक पैदा होता है कि मैं भी ऑफिसर बनूं। हाँ। तो जब बच्चा ये चीजें सारी, एक बकायदा तरबीती प्रोग्राम भी होने चाहिए ताकि बच्चों को अवेयरनेस मिल सके। इसी हवाले से अब ताकि किसी एनसीसी स्ट्रेंजर से बात ना करें, किसी स्ट्रेंजर की बात सुने ना। ओबियसली उसके बाद जो ऑनलाइन फ्रॉड करते हैं, जो ऑनलाइन लेडीज को दोस्तियां करते हैं लेडीज के साथ, वो उन्हें एटलीस्ट जो हमारी यंगस्टर आगे जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें इल्म होना चाहिए ना, कि ताकि हमने इस प्लेटफॉर्म पे नहीं चलना है। ये प्लेटफॉर्म रॉन्ग है और ये राइट है। जब एनसीसीआईए इस तरह की अवेयरनेस देना शुरू कर देगा तो क्राइम रेशो तो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगी और लोगों में खौफ और हरास भी फैलेगा। खाली इदारे काम नहीं कर सकते, खाली हुकूमत नहीं काम कर सकती, हम अवाम को भी उनका साथ देना पड़ेगा। हमें बीइंग ए सिविलियन हमें एनसीसीआई का रोल अदा करना होगा। हमें लोगों को अवेयरनेस देनी होगी, जिस तरह आज ये आपका प्रोग्राम चल रहा है और इंशाल्लाह जो ये प्रोग्राम देखेगा और उसे बावर भी होगा। लेकिन सबसे पहले मैं हुकूमत को यही कहना चाहूंगी, ये फ्री सिम वाला कारोबार बंद कर दें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि औरतें घर बैठी होती हैं, उनको नहीं पता कि उनके नाम पे 5-5 सिमें ये लोग यूज कर रहे हैं। अजमल जट, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। नाजरीन, आज का प्रोग्राम आपने मुलाया, अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी न्यू टॉपिक्स के साथ। तब तक अपनी मेजबान फजाइल आसिम को दें इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।